एरीज, ये वो हफ्ता नहीं है जिसमें तुम मजीद बर्दाश्त करो या बात को कल पर छोड़ दो। ये वो हफ्ता भी नहीं है जिसमें तुम गुस्से में आकर सब कुछ तोड़ दो। ये वो हफ्ता है जिसमें टाली गई बात खुद सामने आ जाएगी। 9 से 15 फरवरी के दरमियान एरीज की जिंदगी में एक ऐसा लम्हा आ सकता है जिससे तुम काफी अरसे से बचते आ रहे हो। कोई बात, कोई मसला या कोई ऐसा शख्स जिसके साथ तुम जानते थे कि ये डिस्कशन कभी ना कभी होनी है। एरीज, तुम कन्फ्रंटेशन से डरते नहीं, तुम डिले करते हो। तुम सोचते हो अभी वक्त नहीं, बाद में देखेंगे, अभी मूड खराब नहीं करना। लेकिन इस हफ्ते वक्त खुद तुम्हें पकड़ लेगा। ये कन्फ्रंटेशन अचानक भी हो सकती है और आहिस्ता आहिस्ता भी, लेकिन एक बात तय है, इस बार तुम बच नहीं पाओगे। 9 या 10 फरवरी के आसपास कोई सिचुएशन या कोई जुमला ऐसा ट्रिगर हो सकता है जो तुम्हें बराह रास्त रिएक्ट करने पर मजबूर करे। रीज, ये झगड़ा जरूरी नहीं होगा, लेकिन सच जरूरी होगा, और यही फर्क इस हफ्ते खतरनाक भी बनाता है और ताकतवर भी। क्योंकि एरीज जब रिएक्ट करता है तो वो जीतना चाहता है, लेकिन जब एरीज सच बोलता है तो वो मसला खत्म कर देता है। इस हफ्ते कायनात तुमसे ये नहीं पूछ रही कि तुम कितने मजबूत हो, वो ये पूछ रही है क्या तुम गुस्से के बगैर सच बोल सकते हो। ये सवाल एरीज के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान है, क्योंकि तुम्हारी तवानाई तेज है, बराह रास्त है और बगैर फिल्टर के है। लेकिन इस हफ्ते बगैर फिल्टर बोलना जीत नहीं देगा, वाज़े बोलना जीत देगा। फल्कियाती सतह पर ऐसी तवानाई फाल है जो दबी हुई बातों को सरफेस पर लाती है, डिलेड कन्फ्लिक्ट्स को एक्टिवेट करती है और एरीज को इमोशनल मैच्योरिटी की तरफ धकेलती है। ये हफ्ता तुम्हें लड़ने नहीं आया, ये तुम्हें आमने सामने खड़ा करने आया है। अगर तुमने इस कन्फ्रंटेशन को गुस्से में हैंडल किया तो सूरत हाल बिगड़ सकती है, और अगर तुमने एक लम्हा रुककर सच को साफ लफ्जों में रखा तो यही कन्फ्रंटेशन तुम्हारी लाइफ का बड़ा प्रेशर खत्म कर सकती है। एरीज, यहाँ असल सवाल ये नहीं मैं जीतूंगा या नहीं, असल सवाल ये है क्या उस कन्फ्रंटेशन के बाद मसला खत्म होगा या सिर्फ अना मुतमईन होगी। ये डिस्टिंक्शन 9 तक 15 फरवरी के दौरान अवॉइड नहीं हो सकेगी। यहाँ से ये हफ्ता उस मकाम की तरफ बढ़ेगा जहाँ ये कन्फ्रंटेशन काम, अथॉरिटी और रोजमर्रा फैसलों में साफ नजर आना शुरू होगी। एरीज, अब वो मरहला आता है जहाँ कन्फ्रंटेशन वीक सिर्फ जाती बात नहीं रहती, ये काम और अख्तियार में खुलकर सामने आ जाती है। खास तौर पर नौकरी, बिजनेस या किसी ऐसी जगह जहां फैसले जल्दी और वाजे मांगे जाते हैं। अगर तुम किसी टीम का हिस्सा हो या लीडरशिप रोल में हो तो इस हफ्ते तुम महसूस कर सकते हो कि कोई शख्स तुम्हारे फैसलों को ओपनली चैलेंज कर रहा है। कोई बात जो पहले दबी हुई थी अब सामने आ रही है, या तुमसे बराह रास्त जवाब मांगा जा रहा है बगैर वक्त दिए। एरीज, ये वो जगह है जहां तुम्हारी फितरी आदत तुम्हें फौरन बोलने पर उकसाती है। तुम सोचते हो अभी वाजे कर दो वरना ये बात गलत सिमत चली जाएगी, लेकिन इस हफ्ते फौरन बोलना हमेशा फायदा नहीं देगा, क्योंकि कायनात तुमसे ये नहीं पूछ रही कि तुम कितने तेज हो, वो ये पूछ रही है क्या तुम गुस्से के बगैर अपनी बात रख सकते हो। ये फर्क एरीज के लिए बहुत नाजुक है। 9 से 12 फरवरी के दरमियान कोई ऐसा मोमेंट आ सकता है जहां किसी अथॉरिटी फिगर के साथ डायरेक्ट डिसएग्रीमेंट हो, या कोई फैसला तुम्हें नाइंसाफी लगे, या तुम्हें अपनी हद वाजे करनी पड़े। एरीज, ये फेस ऑफ जरूरी तौर पर लड़ाई नहीं होगा, ये क्लैरिफिकेशन होगा, लेकिन क्लैरिफिकेशन तब भी फायदा देगी जब तुम कंट्रोल में हो। अगर इस हफ्ते तुमने अपनी बात गुस्से में रख दी तो लोग तुम्हारे सच को नजरअंदाज कर सकते हैं, और अगर तुमने एक लम्हा रुककर सांस लेकर बात रखी तो वही बात वजन रखेगी। ये वो जगह है जहां एरीज या तो प्रॉब्लम समझ जाता है या सॉल्यूशन। अब अथॉरिटी डायनामिक्स की एक और पर्स देखो। किसी सीनियर या बॉस के साथ तुम्हें यह एहसास हो सकता है कि वो भी दबाव में है, वो भी मुकम्मल तौर पर कॉन्फिडेंट नहीं, और इनका रद्द-ए-अमल तुम्हारी टून पर डिपेंड करेगा। एरीज, ये ताकत आजमाइश है। अगर तुमने अथॉरिटी को चैलेंज किया मगर डिसरिस्पेक्ट के बगैर तो तुम्हारी पोजीशन मजबूत हो सकती है, लेकिन अगर तुमने अना में आकर टकराव बढ़ाया तो बात गलत डायरेक्शन ले सकती है। यह हफ्ता तुम्हें खामोश नहीं बना रहा,
یہ ہفتہ تمہیں طاقت سکھا رہا ہے۔ طاقت ہمیشہ آواز بلند کرنے میں نہیں، طاقت اکثر اپنے رد عمل پر قابو رکھنے میں ہوتی ہے۔ یہاں سے یہ ہفتہ اس حصے کی طرف بڑھے گا جہاں یہ کنفرنٹیشن رشتوں، مالی فیصلوں اور اندرونی سکون میں اپنا اصل اثر دکھائے گی۔ ایریز، اب بات آتی ہے اس جگہ کی جہاں کنفرنٹیشن ویک سب سے زیادہ ذاتی محسوس ہوتا ہے، رشتے۔ کیونکہ ایریز رشتوں میں بات دل میں نہیں رکھتا، تم سیدھا بولتے ہو، تم توقع کرتے ہو کہ سامنے والا بھی اتنا ہی صاف ہو جتنا تم ہو۔ لیکن اس ہفتے ایک بات تمہیں واضح نظر آ سکتی ہے، ہر شخص سچ سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اگر تم کسی رشتے میں ہو تو ایک ایسا لمحہ آ سکتا ہے جہاں تم کسی بات پر خاموش نہ رہ سکو۔ یہ وہ بات ہو سکتی ہے جو تم کافی عرصے سے دل میں دبا رہے تھے، لیکن اب وہ خود ہی سامنے آ جائے گی۔ ایریز، یہ کنفرنٹیشن رشتے توڑنے نہیں آئے گی، یہ حد واضح کرنے آئے گی۔ اگر اس لمحے تم نے غصے میں بات کی تو سامنے والا ڈیفینسو ہو سکتا ہے، لیکن اگر تم نے اپنی بات سیدھے مگر پرسکون لہجے میں رکھی تو رشتہ زیادہ ایماندار ہو سکتا ہے۔ سنگل ایریز کے لیے یہ ہفتہ نئی محبت کے وعدوں کا نہیں، یہ دیکھنے کا ہے کہ تم کس طرح کے انسان کو اپنی زندگی میں جگہ دینا چاہتے ہو۔ کوئی شخص تمہارے کانفیڈنس سے متاثر ہو سکتا ہے، لیکن سوال یہ ہوگا، کیا یہ شخص میرے سچ کو برداشت کر سکتا ہے یا صرف میری انرجی سے لطف اٹھا رہا ہے؟ ایریز، اس ہفتے تمہیں امپریس کم اور اونیسٹ زیادہ ہونا ہے۔ مالی معاملات میں یہ ہفتہ کوئی بڑا فائدہ یا نقصان نہیں دکھاتا، لیکن ایک فیصلہ سامنے آ سکتا ہے جو تمہیں فوراً ایکشن لینے پر اکسائے۔ کوئی ڈیل، کوئی آفر یا کوئی خرچ تمہیں لگے ابھی کر لینا چاہیے، بعد میں سوچیں گے۔ ایریز، یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہاری فطرت تمہیں جلد بازی کی طرف لے جا سکتی ہے، لیکن اس ہفتے جلد فیصلہ فائدہ نہیں دے گا، واضح فیصلہ فائدہ دے گا۔ اگر تم نے ایک دن رک کر حساب دیکھا تو تم غلط قدم سے بچ سکتے ہو۔ یہ ہفتہ تمہیں رسک لینے سے نہیں روک رہا، یہ تمہیں امپلسو رسک سے روک رہا ہے۔ ایریز، یہ ہفتہ کسی بڑی بیماری کا نہیں ہے، لیکن اندرونی تناؤ جسم پر اثر ڈال سکتا ہے، خاص طور پر سر یا آنکھوں میں دباؤ، نیند کا ٹوٹنا، بے چینی یا ریسٹ لیسنس۔ یہ سب اس بات کی علامت ہے کہ تم اپنی انرجی مسلسل باہر نکال رہے ہو مگر کہیں ریلیز نہیں دے رہے۔ ایریز کو حرکت چاہیے، لیکن اس ہفتے حرکت کے ساتھ ٹھہراؤ بھی ضروری ہے۔ سادہ ہدایت سنو، بولنے سے پہلے ایک سانس لو، فیصلہ کرنے سے پہلے ایک لمحہ اور رد عمل سے پہلے خود سے ایک سوال۔ یہی توازن تمہیں پوری طاقت میں رکھے گا۔ ایریز، اس پورے ہفتے میں کائنات تم سے ایک ہی بات کہہ رہی ہے، جیت۔ ہر کنفرنٹیشن جیتنے میں نہیں، جیت مسئلہ ختم کرنے میں ہے۔ جو ایریز ہر بات پر لڑ جائے وہ تھک جاتا ہے، اور جو ایریز صحیح بات صحیح وقت پر صحیح انداز میں کہہ دے وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ اس ہفتے تم سے یہ نہیں کہا جا رہا کہ تم اپنی آگ بجھا دو، بس یہ کہا جا رہا ہے اس آگ کو سمت دو۔ یہی سمت تمہیں آنے والے دنوں میں زیادہ مضبوط بنائے گی۔ ایریز، یہ ہفتہ تمہیں کمزور بنانے نہیں آیا، یہ تمہیں یہ سکھانے آیا ہے کہ طاقت صرف ٹکرانے میں نہیں، طاقت اپنے رد عمل کو قابو میں رکھنے میں ہے۔ اور جو ایریز یہ سیکھ لے وہ صرف لڑتا نہیں، وہ راستہ صاف کرتا ہے۔ اگر اس پیش گوئی میں تمہیں لگا کہ کسی لمحے دل نے کہا ہاں اب مجھے سمجھداری سے بولنا ہے، تو سمجھ لو یہ ویڈیو اتفاق نہیں تھی۔ کمنٹس میں صرف ایک لفظ لکھو، کنٹرول، کیونکہ یہ ہفتہ غصے کا نہیں شعور کا ہے۔ اور ایریز، جب شعور کے ساتھ آگے بڑھے تو کوئی رکاوٹ دیر تک کھڑی نہیں رہتی۔